एहतिजाज नारे जुलूस निकालते हो, एहतिजाज करते हो, उसमें काम क्या करते हो? इशारे तोड़ दिए, कौमी अमलाक को नुकसान पहुंचाया, खाके उन्होंने बनाए, तुम क्या कर रहे हो? एहतिजाज करते हुए कौमी अमलाक को नुकसान पहुंचाते हो। वो कौमी अमलाक तो हमारी मिल्कियत है, हमारे टैक्सों से वो चीजें बनती हैं, अपना नुकसान करते हो। ये कोई तरीका नहीं है। तरीका ये है कि अमली कदम उठाओ। जितने नौजवान बैठे हो, स्टेज पे उलमा है, मजमे में जितने नौजवान हैं जो सोशल मीडिया पे काम करते हो, जो नौजवान सोशल मीडिया पे काम करते हो, वो सोशल मीडिया पर मेरे नबी के गुस्ताखी करने वालों के मुकाबले में काम करें, काम करके दिखा। सारे काफिर एक जैसे हैं, एक जैसे हैं। तुम दुनिया कुफ्र को बताओ हमारा नबी वैसा नहीं था जिस तरह तुमने तस्वीर पेश की है। आओ हम तुम्हें बताएं हमारे नबी की असल तस्वीर क्या है। सोशल मीडिया पे काम करो, दुनिया कुफ्र को बताओ। खाके बनाने वाले कहती हैं मुसलमानों का नबी शाबत परस्त था, हर 3 महीने के बाद शादी करता था, और उन्हें खाके बना, एक लड़की इस बगल में है, एक लड़की इस बगल में है। नबी पाक के खाके बनाए, तुम्हें तो पता भी नहीं कि उन्होंने क्या किया। किसने इसका जवाब दिया? किस मौलवी ने, किस आलिम ने इसका जवाब दिया है? सिर्फ नारे लगाते हो। इसका जवाब दो। इसका जवाब यह है कि 25 साल की ककड़ियल जवान, पता नहीं मेरा इशारा समझो कि नहीं, 25 साल की उम्र और 4000 मर्दों के बराबर कुव्वत, जुवानी, वो पहला निकाह करता है उस औरत से जो उम्र में उससे 15 साल बड़ी है और बेवा है। लोगों को बताओ शावत परस्त लोग इस तरह के काम करते हैं। 25 साल का जवान 40 साल की औरत से शादी करता है। तुम्हें शर्म नहीं आती मेरे नबी की किरदार कुशी करते हुए? और फिर 52 साल की उम्र तक, 52 साल की उम्र तक मेरे नबी ने उसी औरत के साथ गुजारा की। 52 साल के बाद मेरे नबी ने शादियां की। 52 साल के बाद उनमें कितनी औरतें कुंवारी थीं? सिर्फ एक, बाकी कोई औरत कुंवारी नहीं, या मुतलका है या बेवा है। दुनिया कुफ्र को बताओ शावत परस्त लोग बेवा औरतों से शादी करते हैं। शावत परस्त लोग मुतलका औरतों को निकाह में लाती हैं। और लोगों को बताओ, सोशल मीडिया पे काम करो, लोगों को बताओ जो मैं तुम्हें बता रहा हूं। ताद्दुद अज़वाज की वजह क्या है? मेरे नबी ने 13 शादियां क्यों की? कि इंसान की जिंदगी के 2 हिस्से हैं, एक हिस्सा घर से बाहर गुजारता है, एक हिस्सा घर के अंदर। 2 हिस्से हैं जिंदगी के। जो मेरा नबी उम्मत के लिए नमूना है। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन। बाहर वाली जिंदगी 1 लाख से ज़ायद सहाबा उसे बयान कर रही हैं। घर से कैसे निकले, मस्जिद में कैसे आए, मस्जिद से कैसे बाहर गए, सवार कैसे हुए, नमाज कैसे पढ़ी, वुजू कैसे किया, उसे बयान कर रही हैं। और वो जो मेरे नबी की घर वाली जिंदगी है, उसने भी तो उम्मत के लिए नमूना बनना था। वो जिंदगी 1 या 2 औरतें बयान नहीं कर सकती थी। मेरे नबी ने ज्यादा शादियां इसलिए की कि मेरी घरेलू जिंदगी भी उम्मत के सामने नमूना बन जाए। सोशल मीडिया पे काम करो, जो काम करने का है। नारे लगाने से क्या होता है? किसी को कुत्ता कहने से क्या होता है? मुकाबला करो दलाल से। दुनिया कुफ्र को बताओ कि हमारे नबी की आंखों में कुंवारी लड़कियों से बढ़कर हया था। बताओ दुनिया कुफ्र को, दुनिया कुफ्र को बताओ
کہ میرے نبی نے 40 سال کے بعد اعلان نبوت کرتے ہوئے پہلے دن کوئی معجزہ نہیں دکھایا تھا. بچپن اور جوانی کے دوستوں کے سامنے میرے نبی نے اپنی زندگی کی پاکیزگی کو پیش کیا. لوگوں کو بتاؤ کہ تم نے مجھے کیسے پایا, سچا پایا یا جھوٹا پایا؟ اور سارے کافر کہنے لگے جربنا لکا مرارا ما رائینا فیک الا صدقا. آمنہ کے جائے ہم نے بارہا تیرا تجربہ کیا, ہم نے تجھے ہمیشہ سچے ہی پائے. بتاؤ دنیا کفر کو کہ میرے نبی کی زندگی اتنی پاکیزہ تھی کہ قرآن نے کہا لعمرو کا. میرے پیارے پیغمبر مجھے تیری زندگی کی قسم ہے, تیری زندگی دی سویں اتنی پاکیزہ تو ہے زندگی کہ رب اس زندگی کی کیا کھا رہا ہے؟ قسم کھا رہا ہے. ہماری جماعت کے جو احباب اور علماء بیٹھے ہیں, میں قرآن کا طالب علم ہوں, مولانا حسین علی کا خوشہ چین ہوں, شیخ القرآن کا شاگرد ہوں. مولانا حسین علی نے کہا یہ دعائیہ جملہ ہے, دعائیہ قسمیہ نہیں, دعائیہ. مولانا حسین علی نے مانا کیا, سرور آ گیا. اللہ نے کہا لعمرو کا, شالا جیندہ رہنے میرا سونا پیغمبر. لوگوں کو بتاؤ, لوگوں کے سامنے اپنے نبی کی صحیح سیرت پیش کرو. دنیا کفر کو بتاؤ کہ تمہیں غلط گائیڈ کیا گیا ہے. ہمارے نبی تو ایسے تھے, قیامت کے دن تم سب نے میرے نبی کے دروازے پہ آنا ہے, تمہارے لیے میرے نبی نے شفاعت کرنی ہے. اور ترمذی کی روایت ہے کہ جب رب تخت شاہی پہ آئیں گے, سنو تلگنگ کے لوگوں, دوسرے طبقے کے میرے بھائی سنیں, بندیالوی کی بات سنیں. جب رب تخت شاہی پہ آئیں گے فیصلہ کرنے کے لیے, تو اس کے دائیں جانب آمنہ کے لال کے لیے کرسی بچھائی جائے گی. اس دن پتہ چلے گا محمد عربی کا مقام کیا ہے. دائیں جانب میرے نبی کے لیے کرسی بچھے گی. اور جب خلقت کو پتہ چلے گا, یہ میری تقریر کے آخری الفاظ ہیں, جب خلقت کو پتہ چلے گا, کافروں کو, یہودیوں کو, عیسائیوں کو, فرعون, نمرود, شداد کو, کہ محمد عربی کی بات مانی گئی, اللہ عدالت کی کرسی پر آ گئے, تو حضرت آدم سے لے کر قیامت تک آنے والا آخری فرد, ساری کائنات میدان محشر میں میرے نبی کے نام کے گیت گانے لگ جائے گا. ساری کائنات کی زبان پہ آئے گا واہ محمد واہ, تیرا جواب ہی کوئی نہیں, واہ محمد واہ, تیری مثال ہی کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.